अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है भाई? खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं और मज़े में हैं जी। और सुबह कैसी हुई? बहुत अच्छी, बहुत फ्रेश। ये तो बहुत ही अच्छी बात है। और क्या सोचा आज का दिन कैसे गुजारना है? बहुत सारा काम करना है, नहीं करना? अच्छा जी, काम तो करना पड़ेगा, थोड़ा बहुत काम खेल कूद सब साथ साथ, ठीक है। अच्छा, तो हम किस क्लास में मौजूद हैं? हम मौजूद हैं उर्दू की क्लास में जी। और उर्दू की क्लास में हम क्या काम करें आज? पिछली तमाम क्लासों का काम मुकम्मल हो गया है? जी हाँ। हमने पिछली क्लास में क्या काम किया था? ज़रा जल्दी से याद तो कीजिए। क्या किया था? अपना सबक नंबर 4 मुकम्मल कर लिया था। तख्लीकी लिखाई, मजमून लिखा था। जी हाँ, सबने अपनी कॉपीज़ में लिख लिया, अच्छे से उतारा, तस्वीर भेजी अपनी टीचर को। वेरी गुड, ज़बरदस्त। तो आज हम क्या काम करें? क्या काम करें, क्या काम करें? सोचे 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 क्या काम करें भाई। चैप्टर 4 तो हमने मुकम्मल कर लिया, सबक नंबर 4 तो ख़त्म हो गया हमारा। आज हम क्या करें? सिर्फ बातें करें? नहीं नहीं नहीं, सिर्फ बातें तो नहीं करेंगे भाई, वक्त ज़ाया तो नहीं करेंगे हम इतना अपना। बातें तो हम वैसे ही रोज़ ही करते हैं, हर क्लास में बातें साथ साथ हो रही होती हैं। तो आज हम ये करते हैं कि हम कुछ नया काम, कुछ नया शुरू करते हैं, ठीक है। अच्छा, क्या करें जी? आज हम अपना एक नया सबक शुरू करने वाले हैं, नया चैप्टर। जी हाँ, सबक नंबर 5 हमारा आज शुरू होगा जी। आप समझे, सबक नंबर 4 मुकम्मल हो गया तो काम ख़त्म हो गया? जी नहीं, अब हम सबक नंबर 5 शुरू कर लेंगे, ठीक है ना। अच्छा, तो आप जानना चाहते हैं सबक नंबर 5वां हमारा जो है चैप्टर नंबर 5 कौन सा है, क्या नाम है उसका? ज़रा देखिए जल्दी से। हमारे सबक का नाम है हिम्मत। क्या नाम है? हिम्मत। क्या है? हिम्मत। आप बताइए भाई, कितनी हिम्मत है आप में? डर जाते हैं या हिम्मत से काम लेते हैं, बहादुरी से काम लेते हैं? क्या हालात हैं? लड़ाई झगड़ा होता है कभी किसी से? नहीं होता, चलें अच्छी बात है। लेकिन अगर कहीं ऐसी सूरत हाल हो, कुछ ऐसा हो जाए जहाँ पे या तो डर के भागने का मौका हो या फिर हिम्मत से काम लेके डटे रहने का मौका हो, क्या करते हैं? हिम्मत से काम लेते हैं। ये तो बहुत ही अच्छी बात है। तो हम अपना सबक शुरू कर रहे हैं हिम्मत। जब हम सबक शुरू करते हैं तो सबक में हमारे पास सबसे पहले हमारे पास क्या काम होता है? हम 4 सबक मुकम्मल कर चुके हैं अपने, तो क्या काम सबसे पहले करते हैं जी? हम अपने सबक से कुछ नए अल्फाज सीखते हैं, उन नए अल्फाज के मतलब समझते हैं, फिर उन नए अल्फाज पे हम जुमले बनाते हैं। और ये काम आपने अपनी कॉपी में भी करना होता है। जी हाँ, तो तैयार हैं फिर नए अल्फाज सीखने के लिए? चलें फिर हम देखते हैं कि हमारे पास नया लफ्ज़ कौन सा है जो इस सबक से ही लिया गया है। हमारे पास सबसे पहला लफ्ज़ है हिम्मत। यह हमारे सबक का नाम भी है। क्या है? हिम्मत। हिम्मत। अच्छा, अब हिम्मत पे जुमला सोचिए ज़रा। क्या जुमला बनता है भाई हिम्मत पे? अच्छा, मेरे जहन में ये जुमला आया कि हमें हर मुश्किल वक्त का सामना हिम्मत से करना चाहिए। ठीक है, कैसा जुमला है? आसान है, अच्छा है कि हमें हर मुश्किल वक्त का सामना हिम्मत और हौसले से करना चाहिए, या हमें हर मुश्किल वक्त का सामना हिम्मत के साथ करना चाहिए। ठीक है, ये जुमला बना दिया मैंने। अब ये तो वो जुमला है जो मेरे जहन में आया है, लेकिन आपने खुद भी जुमला बनाने की कोशिश करनी है। आपके जहन में जो जुमला आए हिम्मत का, वो आप अपनी कॉपी में लिख देंगे। ठीक है। अच्छा, अगला लफ्ज़ देखिए। अगला लफ्ज़ है हमारे पास सुकड़ना। क्या लफ्ज़ है? सुकड़ना। क्या है? सुकड़ना। अच्छा, सुकड़ना का क्या मतलब होता है भाई? सुकड़ना का मतलब होता है सिमटना। ठीक है, सुकड़ना का मतलब है सिमटना, तंग होना, सिमट जाना। तो सुकड़ते हैं आप कभी? जो कभी आपने महसूस किया है कि बहुत सर्दी हो और आपने स्वेटर ना पहना हो और कंबल भी मौजूद ना हो, बहुत ठंड लग रही हो, तो हम सुकड़ जाते हैं। ठीक, समझ गए ना आप जी? सुकड़ना। तो सुकड़ना पे जुमला बनाएं। सुकड़ना पे क्या जुमला बनता है? सुकड़ना पे मेरे जहन में ऐसे ही एक जुमला आया कि सख्त सर्दी में सड़क पर रहने वाले सुकड़ते रहते हैं, है ना? आपने देखा है उनके पास कंबल नहीं होता, रज़ाई नहीं होती, बिस्तर नहीं होता, कैसे सुकड़ रहे होते हैं। ठीक है,
تو یہ جملہ میرے ذہن میں آیا. اب آپ کے ذہن میں جو جملہ ہے وہ آپ بنا سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا, اور آپ نے جملہ بنانے کی پوری کوشش کرنی ہے. یاد رکھیے گا, خود بھی جملے بنائیے گا اور اپنی کاپی میں لکھتے جائیے گا. اچھا جی, اگلا لفظ ہے ہمارے پاس, وہ کیا ہے؟ چننا. کیا ہے؟ چننا. کیا ہے؟ میرے ساتھ پڑھیے, چننا. چننا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ چننا کا مطلب ہے انتخاب کرنا. انتخاب کرنا. ہم کسی چیز کو چنتے ہیں نا اپنے لیے. آپ کبھی چنتے ہیں کوئی چیز اپنے لیے؟ کبھی آپ نے انتخاب کیا ہو, کبھی آپ نے اپنے لیے کوئی کپڑے چنے ہوں. ایسا ہوتا ہے نا کہ بھائی میں نے اپنے لیے اس کلر کا سوٹ چنا, ایسا بات ہو سکتی ہے. اچھا, تو چننا. اب اس پہ جملہ سوچیں ہم کہ چننا کا مطلب ہے انتخاب کرنا. اب کیا جملہ ہو سکتا ہے بھائی چننا کا؟ یہ ہم بنا سکتے ہیں کہ ہمیں ہمیشہ سچائی کا راستہ چننا چاہیے. ٹھیک ہے نا, راستے تو ہمارے پاس بہت سارے نظر آتے ہیں, اچھائی کا بھی ہے, سچائی کا بھی ہے, برائی کا بھی ہے, لیکن ہمیں ہمیشہ سچائی کا راستہ چننا چاہیے, یا ہمیں ہمیشہ اچھائی کا راستہ چننا چاہیے. یا یہ جملہ بھی ہو سکتا ہے ہمیں ہمیشہ دین کا راستہ چننا چاہیے, اپنے دین اسلام کا راستہ چننا چاہیے. یہ جملہ بھی بن سکتا ہے. تو یہ جملہ بھی ہم نے بنا لیا. ٹھیک ہے, اب اس پہ بھی وہی بات ہے کہ یہ جملہ میں نے آپ کو بنا کے بتایا ہے. اب آپ خود کوشش کیجئے, جو جملہ آپ کے ذہن میں آئے وہ آپ اپنی کاپی میں ضرور لکھیے گا. اچھا جی, اگلا دیکھیں کیا لفظ ہے. اگلا لفظ ہے ہمارے پاس غرانہ. کیا ہے؟ غرانہ. دوبارہ پڑھیے, غرانہ. غرانہ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ غرانہ کا مطلب ہوتا ہے غصے میں آواز نکالنا. غصے میں آواز نکالنا. غراتے ہیں نا, غصے میں کون غراتا ہے زیادہ؟ ہمیں آس پاس آواز سنائی دیتی ہے, بلی غراتی ہے نا ہم کہتے ہیں. تو اس پہ ہم کیا جملہ بنائیں؟ سوچئے ذرا. اچھا, اس پہ ہم جملہ بناتے ہیں, کیا جملہ بنائیں؟ میرے ذہن میں ایسے ایک جملہ آیا کہ ہم یہ جملہ بنا لیتے ہیں کہ بلی کے غرانے کی آواز سے اسد ڈر گیا. ہے نا, بلی اتنی زور سے غرائی کہ بھئی اسد ڈر گیا. بلی کے غرانے کی آواز سے اسد ڈر گیا. ٹھیک ہے, تو یہ جملہ ہم نے بنا لیا. اب آپ اس لفظ کا بھی جملہ اپنی کاپی میں بنائیں گے, خود کوشش ضرور کیجئے گا. اچھا جی, پھر اگلا لفظ ہے ہمارے پاس تباہ شدہ. تباہ شدہ. کیا ہے؟ تباہ شدہ. تباہ شدہ کا مطلب ہوتا ہے برباد, جو برباد ہو گیا ہو وہ ہوتا ہے تباہ شدہ. اب بتائیے تباہ شدہ پہ کون سا جملہ بنتا ہے؟ سوچئے ذرا, تباہ شدہ پہ ہم کیا جملہ بنائیں؟ تباہ شدہ پہ ہم یہ جملہ بھی بنا سکتے ہیں کہ میں نے بارش کے بعد درخت پر چڑیا کا تباہ شدہ گھونسلہ دیکھا. ٹھیک ہے نا, یہ جملہ بھی بن گیا. اور ہم تباہ شدہ کا کیا بنا سکتے ہیں؟ یا یہ ہو سکتا ہے کہ چڑیا نے جب اپنا تباہ شدہ گھونسلہ دیکھا تو اسے دکھ ہوا. یہ بھی بن سکتا ہے. ٹھیک ہے نا, اب یہ جملہ بھی میں نے بتایا, لیکن آپ نے کوشش ضرور کرنی ہے اور اپنا جملہ بنا کے خود بھی کاپی میں لکھنا ہے. اچھا جی, اب کیا رہ گیا ہے؟ ہاں جی, ایک لفظ اور ہے, وہ کیا ہے؟ معائنہ. معائنہ. کیا ہے؟ معائنہ. معائنہ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ جانچ پڑتال کرنا, جائزہ لینا. جب معائنہ کا لفظ آتا ہے نا تو فوراً ڈاکٹر ذہن میں آ جاتا ہے کہ ڈاکٹر معائنہ کرتا ہے بھئی پیشنٹ کا. ایسے ہی ہے نا. تو چلیں, اس پہ تو جملہ آسان ہو گیا پھر ہمارے لیے. اس پہ ہم جملہ بنا لیتے ہیں کہ ڈاکٹر نے زخمی مریض کا معائنہ کیا. آسان ہے, ڈاکٹر نے زخمی مریض کا معائنہ کیا. تو چلیں, ہم نے آج کیا کیا؟ ہم نے بہت سارے الفاظ سیکھے, نئے الفاظ سیکھے اپنے سبق نمبر 5 ہمت سے, اور ان الفاظ کے مطلب بھی سمجھے, ساتھ ساتھ جملے بھی بنائے. آپ نے یہ کرنا ہے کہ ان الفاظ کو اپنی کاپی میں اتارنا ہے اور ان تمام الفاظ کے آپ نے جملے بھی بنانے ہیں. خود کوشش ضرور کرنی ہے. اس کے بعد اپنے کام کی تصویر اپنے ٹیچر کو سینڈ کرنا بالکل بھی نہیں بھولیے گا. ٹھیک ہے, اللہ حافظ. Thank you.